बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आज का ये मैसेज पाकिस्तान में रहने वाले लोगों के लिए है। कोरोना वायरस पूरी दुनिया में एक वबा की शक्ल में फैल चुका है और तकरीबन पूरी दुनिया इसकी लपेट में आ चुकी है। ये वायरस सबसे पहले चाइना में नमूदार हुआ और चाइना में सबसे ज़्यादा लोग इस चीज़ का शिकार हुए और उसकी वजह ये थी कि इससे पहले ये वायरस कभी कहीं देखा नहीं गया और चूंकि ये वायरस पहले कभी नज़र नहीं आया तो लोग इस बारे में जानते नहीं थे कि ये वायरस कितनी तबाही फैला सकता है। इस वक्त कोरोना वायरस से तकरीबन लाखों लोग पूरी दुनिया में इसका शिकार हो चुके हैं और हज़ारों के हिसाब से अमवात हो चुकी हैं। तो सबसे पहली बात तो ये है, पाकिस्तान में रहने वाले लोगों को ये समझने की कोशिश करनी है कि इस वायरस को, इस बीमारी को संजीदगी से लें। चूँकि ये वायरस सबसे पहले चाइना में आया, उनके पास इस वायरस की कोई हिस्ट्री मौजूद नहीं थी, इसलिए वहाँ के लोग सबसे ज़्यादा इस चीज़ का शिकार हो गए। ये वायरस कहाँ से आया, किस तरह से फैल रहा है और क्यों लोग किस तरीके से लोग मौत का शिकार हो रहे हैं, ये समझने के लिए उनको कुछ वक्त दरकार हुआ। और आज ये वायरस चाइना, यूरोप, अमेरिका, तकरीबन पूरी दुनिया में फैल चुका है। पाकिस्तान में जब ये वायरस पहुंचा है तो हमारे पास उसकी कुछ हिस्ट्री और हिस्ट्री से निकले हुए नंबर्स मौजूद हैं। यानी सबसे पहली बात तो ये, इस वायरस को संजीदगी से लें। ये मत सोचें कि ये वायरस किसी दूर दराज के किसी ममालिक की बीमारी है, हमारे पास नहीं आ सकती, क्योंकि जो लोग इस चीज़ का शिकार हुए हैं उन्होंने चीख चीख कर कहा है कि इसको सीरियस लें और इसको मानें। और दूसरे नंबर पे ये कि रिक्वेस्ट है कि प्लीज़ इसको इस तरह से संजीदगी से ले कि जो इक़दामात उन ममालिक ने किए हैं कि जो इस चीज़ का शिकार हुए हैं, जैसे इटली हो गया, यूके हो गया, अमेरिका हो गया, चाइना हो गया, तो किसी वक्त भी पाकिस्तान भी कम्प्लीटली लॉकडाउन हो सकता है। अब पाकिस्तान जहाँ पर आए दिन रमज़ान या मुहर्रम के दिनों में अशिया की कीमतें जो हैं वो आसमान को छूने लगती हैं, तो इस मौके पर भी आप इस चीज़ का ख्याल रखें कि आप इससे पहले कि चीज़ें महंगी हो जाएं। कुछ इलाकों में तो लोगों ने जो हैं अशिया का ज़ख़ीरा करना भी शुरू कर दिया है। तो इससे पहले आप अपने घर में चाहे वो चावल हैं, चाहे वो आटा है, चाहे वो घर की ज़रूरियात ज़िंदगी है, दालें हैं, उनका स्टॉक कर लें। नंबर 2, अगर आपका गुजारा होता है तो काम पर बिज़नेसेस को क्लोज़ कर दें और घर पर रहें। और क्योंकि ये एक ऐसी चीज़ है कि जो देखें, हम हर चीज़ को दीन के साथ अटैच करते हैं। बेशक ये इस वक्त जो पूरी दुनिया इस चीज़ की लपेट में है, इसने इंसान को इंसान की औकात याद दिला दी कि इंसान है क्या। आज हम भी यहाँ देखते हैं कि लोग थोड़े फासले से एक दूसरे से बात कर रहे हैं, कोई किसी से हाथ नहीं मिला रहा, कोई किसी के करीब नहीं जा रहा, कोई किसी को मिल नहीं रहा। लोग घरों में रहना शुरू हो गए हैं, काम पे जाना बंद कर दिया उन लोगों ने। तो इस चीज़ को संजीदगी से ले, दीन के साथ इसको यूँ अटैच मत करें कि जैसे ये कोई अजाब है। ये अजाब है या आजमाइश है, इस चीज़ का फ़ैसला हम नहीं कर सकते। हमारे लिए क्या हुक्म है, आजमाइश और अजाब का बड़ा सिंपल सा फार्मूला है कि अगर कोई चीज़ आपको अल्लाह के करीब कर दे तो वो आपकी आजमाइश होती है, और जो चीज़ आपको अल्लाह से दूर कर दे वो सज़ा होती है, वो अजाब होता है। तो इसमें पहला स्टेप तो ये है कि नंबर 1 कि इस वायरस को संजीदगी से लें। ये मत कहें कि देखी जाएगी, हो जाता है, कोई बात नहीं, अल्लाह मालिक है। बेशक अल्लाह मालिक है, लेकिन अल्लाह भी फरमाता है कि आप ऊँट को बांध कर अल्लाह पर तवक्कुल करें, अपने सारे इक़दामात कर कर अल्लाह पर तवक्कुल करें, हाथ बांध कर अल्लाह पर तवक्कुल ना करें। इसकी मिसाल ऐसी ही है कि आप सुबह उठते हैं, आप जानते हैं कि अल्लाह राज़िक है, अल्लाह रिज़्क़ देने वाला है, लेकिन फिर भी आप उठते हैं, आप काम पर जाते हैं, आप अपने कारोबारी मामलात को डील करते हैं, क्योंकि आपको मालूम होता है कि अल्लाह रिज़्क़ देगा हमारी एफ़र्ट्स के साथ। उसी तरह पहली बात तो ये हो गई। दूसरी बात ये है कि जितना हो सके आप घरों में उन चीज़ों को जो है स्टॉक कर लें। वो खाने पीने की चीज़ें हैं, वो रहने सहने की चीज़ें हैं, ताकि कोशिश करें कि घर में रहें, बाहर जाने की ज़रूरत ना पड़े। और नंबर 3, ये एक मौका है नेकी का भी, क्योंकि ये वायरस सबसे ज़्यादा बुज़ुर्ग लोगों को आ रहा है पूरी दुनिया में। अगर आप नंबर्स, क्योंकि पाकिस्तान को अब ये फ़ायदा हासिल है कि उनके पास एक लिस्ट आ चुकी है नंबर्स की। ये वायरस सबसे ज़्यादा बूढ़े लोगों को अफेक्ट करता है
اور وہ اس سے سروائیو نہیں کر پاتے. جو لوگ ریکور کرتے ہیں ان کا امیون سسٹم مضبوط ہوتا ہے, وہ ینگ ہوتے ہیں اور اس وجہ سے وہ ریکور کر جاتے ہیں. تو بوڑھے لوگوں کو اسپیشلی باہر نہ نکالا جائے, ان کو گھروں میں رکھا جائے. اور ایک نیک کام ہم کر سکتے ہیں کہ ہمارے آس پاس, ہمارے محلے میں, ہمارے رشتہ داروں میں جو کوئی بھی بوڑھا شخص ہے یا جو کوئی بھی بزرگ ہیں, تو ان کے, اور اگر ان کے پاس کوئی ایسے جو ہے ایسی سہولت میسر نہیں ہے کہ وہ باہر جا کر اپنے روزمرہ کی اشیاء خرید سکیں, تو آپ ان کی وہ ذمہ داری اٹھائیں کہ ان کے لیے ان کی شاپنگ, ان کے کام کاج جو باہر کے ہوتے ہیں, کوئی بل جمع کروانے والا ہوتا ہے, کوئی 100 کام جو ان کے باہر کے ہیں وہ آپ ذمہ داری اٹھا لیں. یہ اس وقت کے جو اس وقت ماحول چل رہا ہے, اس سے بڑھ کر نیکی کوئی نہیں ہوگی. تو 3 باتیں دوبارہ میں دہرا دیتا ہوں. نمبر 1, اس وائرس کو سنجیدگی سے لیں. نمبر 2 یہ ہے کہ آپ احتیاط کے ساتھ, احتیاطی طور پر گھروں میں اپنے روزمرہ کی اشیاء کو سٹاک کر لیں, کیونکہ بعض میں چیزیں میسر ہو نہ ہو لیکن وہ 4 گنا, کیونکہ یہاں بھی چیزوں کی قیمت 8 گنا 10 گنا بڑھ کر مل رہی ہے اور مل بھی نہیں رہی. تو نمبر 3 یہ ہے کہ یہ نیکی کریں کہ وہ لوگ جو باہر نہیں نکل سکتے اور ان کے لیے یہ اس چیز کا اہتمام کریں. اللہ تعالیٰ پاکستان میں امن, چین, سکون رکھے. اور اس کرونا وائرس, ہماری دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ پاکستان کے میں رہنے والے لوگوں کو اپنی حفظ و امان میں رکھے, امن رہے, صحت رہے, اور اللہ تعالیٰ پوری دنیا میں رہنے والے لوگوں کو انسانیت کی حفاظت کرے, اور ہمیں بھی اس چیز پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے. ہمیں ہر وقت موت یاد رہے, ہمیں یہ یاد رہے کہ آج ایک چیز جو ہمیں نظر آ رہی ہے کہ یہ موت کا باعث بن سکتی ہے, اگر یہ چیز موت کا باعث نہ بنے گی تو بھی موت واقعہ ہو جائے گی. تو بے شک ہم یہ نہیں بولتے کہ یہ عذاب ہے, کہ سزا ہے, لیکن اس پر غور کرنے والی بات ہے. آج اس میں کوئی شرم والی بات نہیں, اس میں کوئی جھجک والی بات نہیں کہ اگر آپ احتیاط کرتے ہیں اس وائرس سے بچنے کے لیے. بعض لوگ دیکھے گئے ہیں کہ جو اس چیز کو بڑی دلیری کے ساتھ بات کرتے ہیں کہ بھائی ہمیں پرواہ نہیں ہے, اللہ مالک ہے, اللہ دیکھنے والا ہے, وہ محافظ ہے. وہ بے شک ہمارا بھی اس چیز پر بلیو ہے, اللہ ہی حفاظت کرتا ہے انسانوں کی اور ہم سب کی, لیکن احتیاط بہت ضروری ہے. آج اب دیکھ لیں کہ حکم ہے کہ جب بھی جمعہ کی نماز ہو تو آپ اپنے کاروبار جو ہیں مراکز اور اپنی نوکریاں چھوڑ کر جو ہے جمعے کی نماز کی ادائیگی کریں. آج کاروبار بند ہو رہے ہیں لیکن آج مسجدیں بھی بند ہیں جمعے کی نماز کے لیے. تو یہ اللہ تعالیٰ سے استغفار کرنے کا وقت ہے. اللہ تعالیٰ ہمیں اس چیز کی توفیق دے کہ ہم اس موقع پر وہ عمل کریں کہ جو ہمیں حکم ہے اور جو ہمیں دین کے قریب کرے, اللہ کے قریب کرے, اور ان چیزوں پر غور و فکر کرنے کی ضرورت ہے. آج آپ دیکھ لیں کہ جتنے بھی چائنا, امریکہ, یورپ, اٹلی, یہ سپر پاور جو کنٹریز ہیں جتنے بھی, ان کے جو سربراہ ہیں, ان کے پرائم منسٹر, ان کے پریزیڈنٹ, ان سب کی آپ سپیچز سنیں تو وہ بڑے ہمبل اور بڑے ڈاؤن, جو نارملی ہر وقت اپنی سپیچز میں, اپنی ڈبیٹ میں بڑی جارحانہ باتیں کرتے ہیں, لیکن اس وقت ان میں ایک ٹھہراؤ سا آیا ہوا ہے. اس وقت وہ پریشان ہیں. اٹلی میں تو کہا گیا ہے کہ ہم نے جو گراؤنڈ لیول پر جتنے کام تھے کر لیے, اب ہمیں آسمان سے مدد مانگنی پڑے گی. تو وہ لوگ بھی ایک کام کر کے تھک چکے ہیں. ہمیں اس وقت یہ سٹیپ لینا ہے کہ اللہ تعالیٰ سے استغفار کرنی ہے, اور ساتھ ہمیں اس چیز کو اپنے اوپر یوں, اس کے اثرات ہمارے اوپر یوں آئے کہ ہم دین کے نزدیک ہو جائیں. تو نشانیاں تو یوں ہی آتی ہیں. اس وقت کوئی آسمان سے کوئی فرشتہ اتر کر ہمیں نہیں بتائے گا کہ ہمارے ساتھ کیا ہونے والا ہے. اگر آج ہمارے پاس قرآن مجید پڑھنے کا وقت نہیں ہے تو یہی وہ چیزیں ہیں جو ہمیں ہمارے سامنے نظر آتی ہیں, اور ہمیں اس کو دیکھ کر عبرت حاصل کرنی ہے کہ کس طرح سے ہم روزانہ موت کے قریب جا رہے ہیں. اللہ تعالیٰ ہمیں اپنی حفظ و امان میں رکھیں. اور ریممبر, سب سے پہلے اس وائرس کو سنجیدہ لیں. نمبر 2, اپنی روزمرہ کی اشیاء کو سٹاک کر لیں, اور سٹاک اتنا کریں کہ کسی دوسرے کا حق نہ ماریں. اگر آپ 1 مہینے 2 مہینے کا سٹاک کر لیں, دیٹس انف, یہ کافی ہے. اگر آپ 2 سال کا چاول رکھ لیں گے تو یہ کسی دوسرے کے ساتھ زیادتی ہے. تو ایمانداری کے ساتھ اتنا سٹاک اپنے پاس رکھیں جس سے آپ کا روز گزر بسر ہو جائے. اور نمبر 3, ان لوگوں کو ڈھونڈیں جو باہر نہیں جا سکتے, ان کو سجیسٹ کریں کہ وہ گھر پر رہیں, اور ان کے لیے یہ سارے کام کریں تاکہ آپ کے یہی جو ہے نیکی کا عمل جو ہے اس وقت ہمارے لیے باعث مغفرت بنے. تو اللہ تعالیٰ سے دعا ہے اللہ تعالیٰ آپ کو, ہم سب کو اپنی حفاظت میں رکھے. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.